बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, ख़बरनाक के साथ इरशाद भट्टी। आज कहीं ना जाइएगा, बड़ा मज़े का प्रोग्राम है। आज हमने अपोजिशन के मार्च के हवाले से बात करनी है अपने प्यारे मौलाना साहब से। आज हमारी फ़िल्मों की मलका हमारे साथ होंगी, नाम नहीं बताऊंगा, ज़रा थोड़ा सा तजस्सुस तो रहने दें। आज डमी म्यूज़ियम से आपकी बात करवाएंगे अदाकार मोहम्मद अली से, बेवज़न शायरी भी होगी, अपने हुक्मरानों के सैर सपाटे भी होंगे, यानी अपने हुक्मरानों ने जो सैर सपाटे किए हैं, हम भूखे नंगों के हुक्मरानों ने, उनकी एक झलक, अगली झलक बल्कि दिखाएंगे, और बहुत कुछ होगा। ख़वातीन व हज़रात, पीडीएम ने लॉन्ग मार्च 26 मार्च को करने का ऐलान किया है। 2.5 साल में अल्हम्दुलिल्लाह पीडीएम एक कामयाबी भी अपने नाम नहीं लिखवा सका। लंबी दास्तान है नाकामियों की। 1 साल पहले कहा हुकूमत मार्च में घर चली जाएगी, हुकूमत का मार्च में मार्च हो जाएगा। मार्च गुजर गया, हुकूमत मौजूद रही। फिर कहा हुकूमत भीगा भीगा दिसंबर नहीं देखेगी, भीगा भीगा दिसंबर भी गुजर गया। फिर कहा हुकूमत 31 जनवरी से पहले घर चली जाएगी, 31 जनवरी भी गुजर गई। अब 26 मार्च है, और 26 मार्च को मज़े की बात सुने, पीडीएम ने नाम दिया है महंगाई मार्च का। अब एक आइडिया ज़हन में आता है, ख्याल आता है, अगर हुकूमत, होना तो नहीं है, हुकूमत भी खैर से माशाल्लाह, अगर हुकूमत महंगाई पर काबू पा लेती है तो पीडीएम फिर महंगाई मार्च कहाँ करेगा? तंजानिया में, कीनिया में, या घाना में? पाकिस्तान में तो नहीं होगा, लेकिन होना नहीं है, अल्लाह करे हो जाए, महंगाई पर काबू पा लिया जाए, क्योंकि सबसे बड़ा मसला महंगाई है। वो जूलियस सीजर वाली सेइंग है ना, बीवेयर ऑफ द आइड्स ऑफ मार्च। यही हमने अपने प्यारे मौलाना साहब से पूछना है, जो इस वक्त मुझे घूर रहे हैं। हालांकि मौलाना साहब को अब रहने दें। हाय हाय, मैं कुर्बान जाऊं इन हसरतों पर, मुझे घूर रहे। आपके 16 साल की दोशीज़ा हैं, आपको घूरे। मैं आपको एक बात बताऊं भट्टी साहब, ये आपने जो बिवेयर ऑफ द आइड्स ऑफ मार्च की बात की है, ये कोई जूलियस सीजर नहीं है, ये मौलाना है। और मौलाना इज द वन जो साबित करेगा कि मार्च इज द क्रूलेस्ट मंथ, मार्च इज द क्रूलेस्ट मंथ। अच्छा मौलाना साहब, नहीं किया, हम भी इधर हैं बड़े साहब। दरख्ते जहाँ पे अजाब रुत है, वो ना बर्ग गिरे ना फूल आए। ये ट्रांसलेट भी करते हो, बड़ा औखा जैसे। अब आम इंतजार कर रही है कोई ब्लेसिंग हो जाए। मौलाना साहब गल लगे कि ये गई बधाई जा रही है। सब एक मिनट, ये जो मैंने इंट्रो दिया है तसब से भरपूर, 6 महीने हुए हैं पीडीएम को, अपने आप कहते हैं 2.5 साल से कुछ नहीं किया। यार खुदा का खौफ करो। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ मुल्तान दी बस च बैठ के कहते ओहो मैंने तो उधर जाना ही नहीं। नहीं अच्छा, एक कामयाबी बता दें पीडीएम की या मुत्तहिदा अपोजिशन की। यार कमाल, मुत्तहिदा अपोजिशन में सदर जिस हस्ती को बनाया है, ये कोई वो के सदारती इलेक्शन हार गए। लेट्स सी बेबी, हु लाफ्स लास्ट। क्या आप तो कहते थे ये असम्बलियां जाली हैं, हाँ। ये मैंडेट जाली है, हाँ जी। ये निज़ाम जाली है, जाली है, वज़ीर आज़म जाली है, जाली है। अब उन्हीं जाली असम्बलियों से आप इलेक्शन लड़कर फिर सेनेटर बनेंगे और सेनेटर बनवाएंगे। सानों में खड़ाओ, नहीं तो विकटा तलात मारेंगे। हर माज पर, हर माज, यानी हम लॉन्ग मार्च भी करेंगे, हम जमहूरी आईनी तरीके से अदम एतमाद भी करेंगे, और जो कुछ कर सकते। सर आपने अदम एतमाद पे तो अब पता है आपने 2 जो बड़े काम किए हैं, क्या कि एक इस्तीफे नहीं देंगे, हाँ? यानी चूरियां भी खाएंगे, तनख्वाहें भी लेंगे, अलाउंसेस भी लेंगे, असम्बलियों में भी रहेंगे, और कहेंगे जाली भी हैं। अच्छा। और दूसरा आपने कहा है कि अदम एतमाद भी नहीं करेंगे। अदम एतमाद नहीं करेंगे? हाँ, अदम एतमाद करेंगे। किसके खिलाफ करेंगे? आपने तो पीडीएम का फैसला है कि नहीं करेंगे। हम थका थका के दुश्मन को मारते हैं, पहले इधर दौड़ाते हैं, फिर इधर दौड़ाते हैं, फिर तरह निकालते हैं, फिर जब यरका कर यही इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं थका के उनको मार रहा हूँ, अगर कभी यहाँ दौड़ाता हूँ, कभी यहाँ दौड़ाता हूँ, कभी यहाँ दौड़ाता हूँ। आप खुद ईमानदारी से बताएं, दिल पे हाथ रख के बताएं, कौन ज्यादा दौड़ा, मैं या इमरान खान? इमरान खान जी, ਤੁਹਾਡੇ पेट तो लगता तुसी पैदल नहीं टुरे। लॉन्ग मार्च जाएगा कहाँ? रूट बदल तो नहीं लिया? आपने कहा था कि पता नहीं इस्लामाबाद जाएगा, पता नहीं पिंडी जाएगा, कहाँ जाएगा? वसीतर मुल्क की मुफाद को देखना होता है, और पिंडी में वैसे भी आजकल हाई अलर्ट चल रहा है। हाई अलर्ट मौलाना साहब किसने कहा है पिंडी? साउथ अफ्रीकन टीम आई हुई है ना।
بڑی کامیابی پی ڈی ایم کی. یہ جو پی ٹی آئی کے وزیر سینہ تان کے چلتے تھے, سارا دن ٹی وی پہ بیٹھ کے صفائیاں دے رہے ہوتے ہیں, یہ کیا کچھ نہیں ہے. کون سد لئی ریڑیاں تو گلیا فروٹ کھاون والا. اچھا شاد ایک کہڑے گھوٹو پاون والے کپڑے گتے ہوئے نہیں, ماں تیرے کان پنڈ چ دھوتی سلوک کے لیتے ہیں, او پاتے بہت ذرا جٹکا جائے. بھائی جو اینکر نے قبضہ گروپ والے نہیں دھوتی پا کے بیٹھنے تھے. او چاچا وقفے ملنے. کوئی نہیں. اچھا یہ بتائیں کہ وہ آپ نے کیا کہہ دیا, بڑا مزے کا ایک بیان دے دیا کہ اسٹیبلشمنٹ سے ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے, ان سے شکایت ہے, اور شکایت تو اپنوں سے ہوتی ہے. لفظ شکایت تو اپنوں سے ہوتی ہے. ویلکم بیک مولانا صاحب, ویلکم بیک. جی آیا نو پخیر راگلے. وہ کیا ہے صبح کا بھولا شام کو اگر گھر آج واپس آ جائے تو اسے بھولا نہیں کہتے. بھٹی صاحب صبح کا بھولا جب گھر شام کو واپس آتا ہے نا تو سارے ستے ہوندے نے, تو سارے گھر والے بلکنی میں اس کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. ہر آنے جانے والے سے پوچھ رہے ہوتے ہیں کدھرے بھولا تو نہیں ویکھیا, کدھرے بھولا تو نہیں ویکھیا, بھولا کتنے گیا, کمرے بھولا بھولے تم کہاں چلے گئے. مولانا صاحب ماشاءاللہ آپ اتنے بھولے نہیں ہیں کہ اتنی جلدی بھول جائیں. یار آپ کبھی بھی بھولے نہیں. انسان ہے نا, انسان کبھی بھول جاتا ہے, کبھی یاد رہ جاتا ہے. وہ سنا نہیں آپ نے, کبھی بھولا کبھی یاد کیا. بھائی یاد رکھو سانو, اسی تے مرن والے ہو گئے تہاڈے انتظار وچ. نگاہیں راہ تکتی ہیں تمہاری, ملاقاتیں قیامت پہ نہ ڈالو. مہینے کی بات ہے, قیامت کو 26 مارچ پہ نہ ڈالو. اچھا یہ بتائیں کہ پیپلز پارٹی بھی چھوڑ گئی, مسلم لیگ نون بھی اپنے چکروں میں ہے, سچی بتائیں تنہائی محسوس ہو رہی ہے؟ بٹ صاحب دیکھیں, جب کبھی تنہائی محسوس ہوتی ہے تو اجلاس بلا لیتے ہیں. اجلاس بلا لیتے ہیں, اجلاس بلا لیتے ہیں. یہ بتائیں مولانا صاحب کہ نواز شریف صاحب کو واپس بلائیں نا, کہ تاکہ وہ لیڈ کریں مہنگائی مارچ کو. تو میاں صاحب لیڈ کریں گے تو میں خربوزے کاشت کروں گا. مجھے بتائیں آپ دونوں مجھے صدر کس لیے بنایا ہے, مجھے یہ بتائیں. آپ دونوں مل کے لیڈ کریں. دونوں مل کے لیڈ, دو مل کے دو ملاؤں میں مرجی حرام. پٹی صاحب تانوں پھسا رہے ہیں کہ تسی میاں صاحب نو بلاؤ, آندے ہی پھڑے جان. یعنی میں نہ ہی سمجھا, وہ نہیں آ رہے. بٹ تو آپ کو تماشا گر سے کیا مطلب ہے؟ آپ نے تو تماشا دیکھنا ہے. تماشا 26 کو شروع ہو جائے گا, دیکھ لیجیے گا. یعنی آپ کہہ رہے ہیں یہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں یہ تماشا ہے. بٹ صاحب تحریک کے اندر بھی چھوٹے موٹے تماشے ضروری ہوتے ہیں. اگر تماشا نہیں ہوگا تو آڈینس ہک نہیں ہوگی. جیسے آپ لوگ سرکاری زبان میں ریٹنگ کہتے ہیں, ٹیلی ویژن کی زبان. ریٹنگ. اب یہ دیکھیں نا, یہ پی ٹی آئی نے جو وہ خالی کرسیوں کے آگے صرف یہ جب تماشا لگاتے تھے, وہ ڈی جے سیجے آتے تھے, آوازیں آتی تھی, آج ریڈی اس سائڈ کی آوازیں آ رہی, اس سائڈ کی آوازیں آ رہی. لیکن جب سے یہ مفاہمت کی بات کر رہے ہیں نا, آپ کو مسئلہ صرف یہ ہے کہ صحافیوں کو کوئی موضوع نہیں مل رہا کالم لکھنے کے لیے. چاچا یار وہ گل ہو رہی, لب کے کانے امرود کھان والے. جب یہ ہوتے ہیں نا یہ دھرنا ورنا کی باتیں, آپ جیسے لوگ بڑے چمکتے ہیں, چودھری بنتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ واقعی لب کے کانے امرود کھاتے ہیں؟ کانے امرود کسے کہتے ہیں؟ جس میں سے کیڑا نکلتا ہے. نہیں, جس میں سے کافی جماعتیں نکلتی ہیں. سچی بات ہے. یہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون سے اندر تو برے ہی لگتے ہیں نا. یعنی جب بھی آپ کوئی فائنل لمحوں پہ آتے ہیں یہ غائب ہو جاتے ہیں. اگر تم گارنٹی دیتے ہو کہ کیمرے بند ہیں تو پھر بتا دو. بند ہیں. اب کیمرے آن کر دیں. نہیں, ہم تو بالکل بھائیوں کی طرح. ہم تو اس طرح ہیں جیسے ایک ہی ہاتھ کی 11 انگلیاں, جو مل کے مٹھی بنا لیتی ہیں. ہم لکڑیوں کا وہ گٹھی ہیں, لکڑیوں کی وہ گٹھی جو ساری گیلی ہیں. ہے شوق سفر ایسا کہ ایک عمر سے ہم نے تو بٹی صاحب, ہے شوق سفر ایسا ایک عمر سے ہم نے تو نہ منزل پائی نہ راستہ ہی بدلا. اللہ کے فضل سے رستے میں ہی رہو گے. توبہ توبہ. جس توڑ کے اور برے انداز میں شعر سنا رہے ہو نا. آپ تو ایسے کہہ رہے ہیں جیسے شاعری کی دنیا کے بے تاج بادشاہ. میں کہہ رہا ہوں شاعری چھڑی, آپ کو بے وزن شاعری سنا دے. واقعہ بھی سنا دے. جدو تو نکا ہوندا عید والے دے کپڑے پا تے ٹانگے تے بیٹھا سا, گھوڑے تیرے سارے کپڑے خراب کرتے. اور انہوں نے
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਬਦਲੇ, ਘੋੜੇ ਦੀ ਪੂਛਲ ਵੱਢ ਦਿੱਤੀ। ਚਾਚਾ ਪੂਛਲ ਵੱਢ ਦਿਆ। और जो दी पूंछल बड़ी घोड़ा फिर सब दे कपड़े खराब करने लग गया। ਚਾਚਾ ਇਹ ਦੱਸ ਕਿ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਆਉਣਾ ਹੈ? ਇਹ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਆਉਣਾ ਹੈ? ਪੁੱਤਰ ਤੇਰੇ ਤੂੰ ਹਾਲੀ ਵੀ ਨਿੱਕਾ ਹੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਲਈ। ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਚਾਚੀ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂ। ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਦੱਸ ਦੇਣਾ, ਹੁਣ ਚਾਚੀ ਸੁੱਤੀ। अच्छा ख़वातीन व हज़रात, मौलाना साहब की पुरजोर फरमाइश पर बाकी सुना? हाँ सुना रहे, सुने चलो। हाँ, वाह। और बिलावल भुट्टो ने कहा था 10 रुपए की रोटी और 15 रुपए का नान। वैसे खमीरी रोटी तो 15 रुपए की मिलती है, लेकिन कहीं कहीं 10 रुपए की रोटी है, कहीं की 15 रुपए का नान है। और ये 10 रुपए और 15 रुपए उन लोगों से पूछे जिनकी ज़िंदगियों में इसकी अहमियत है, जिनके एक एक रुपए की अहमियत है। तो उस पर बेवज़न शायरी की थी, और दोनों को, मौलाना साहब के लिए भी, बिलावल साहब के लिए भी, और नया पाकिस्तान बनाने वालों के लिए ये चंद शेर हैं, सुनिए। अच्छा सुने सर। इरशाद। 10 रुपए की रोटी, वाह। 15 रुपए का नान। आहा, क्या यही है तेरा नया पाकिस्तान? भट्टी आई लव यू, भट्टी लव यू। क्या बात। तुमने आज तक जो किया समझो सब धुल गया। तुम मेरी जिंद हो, मेरी जान। 10 रुपए की रोटी, 15 रुपए का नान, क्या यही है नया पाकिस्तान? वाह। 10 रुपए की रोटी, 15 रुपए का नान, आपने भी तो देना था रोटी कपड़ा और मकान। बेवजन च वजन आया लगा जी। आगे आगे। अच्छा अगला सुन। 10 रुपए की रोटी, 15 रुपए का नान, कुछ याद है किस तरह का छोड़ा था पुराना पाकिस्तान? बापति साहब क्या कहने। 10 रुपए की रोटी, 15 रुपए का नान, आपके सरे महल, हमारी झोंपड़ियां हुई मकान। सर महल नाम सुना हुआ है। अच्छा अगला सुन ले। 10 रुपए की रोटी, 15 रुपए का नान, मौलाना, बिलावल, मरियम, नवाज शरीफ, राजा जी जैसे हमारे हुक्मरान। 10 रुपए की रोटी तो 15 रुपए का नान। 10 रुपए की रोटी तो 15 रुपए का नान। बस करो भाईजान। मेरी जान। नहीं अगला सुन। छोड़, मुझसे गलती हो गई। अगला गलती हो गई यार। धरना देने जाना है मुल्तान। अच्छा 2 शेर और। अच्छा 10 रुपए की रोटी, 15 रुपए का नान, इनको तो 2.5 साल हो गए, आप तो 40 साल रहे प्रधान। अच्छा आखिरी शेर। 10 रुपए की रोटी, 15 रुपए का नान, साड़ी छड्डो मौलाना, थोड़ी तो चल रही है ना दुकान। शायरी सुनाई, राइफल दे 2 फायर काट दिया। ख़वातीन मौलाना साहब से इतना ही। हमारे साथ रहिएगा क्योंकि अभी आपको मिलाना है फिल्मों की, अपनी फिल्मों की मलका से। एक ब्रेक के बाद मिलते हैं। आपसे वादा किया था कि आपको मिलाना है आज अपने दौर के फिल्मों की मलका से। एक हिंट देता हूं, आपने नाम बूझना है। उनका असल नाम है जुबैदा बेगम। चलो एक और हिंट दे देता हूं। उनकी पहली फिल्म जिसमें उन्होंने एक सीन किया था वो है रानी खान। चलो एक और हिंट देता हूं। उनकी बैसियत हीरोइन पहली फिल्म थी, बैसियत हीरोइन चौधरी। अभी भी नहीं। चलो एक और हिंट देता हूं। उन्होंने 450 फिल्मों में काम किया, जिनमें से 250 फिल्में बैसियत हीरोइन थी, और इन 250 फिल्मों में से 80 फिल्में उर्दू की और 150 फिल्में पंजाबी की। कुछ समझ आई? चलो एक और हिंट देता हूं। उन पर एक लाजवाल सदाबहार गाना फिल्माया गया था, सुन वे बलोरी अख वालिया, असा दिल तेरे नाल ला लिया। चलो एक लास्ट और आखिरी एक हिंट और देता हूँ, फिर तो बूझ जाना खुदा के लिए। एक और गाना है, जदों हौली जही लैना मेरा ना, मैं थां मर जानी हाँ। वो इसका हमने कॉलेज और यूनिवर्सिटी के दौर में इसका हमने ट्रांसलेट इसको किया था, इस गाने को। वैन स्लोली स्लोली लेना माई नेम, ऑन द स्पॉट डेड हो जानी है। मैं तारफ़ करवा देता हूँ वरना तो आप रात गुजर जाएगी। हमारे साथ हैं सदाबहार नगमा बेगम। अरे वाह भाई वाह। साडे कोलों मुकड़ा लुकाण वाले हो, ये भी दस दे शर्मान वाले हो, शर्मान वाले हो। पाया सी प्यार लुक छुप जान लई, सज्जणा ने बुए अगे चिक तान लई। ख़वातीन हज़रात, एक और सदाबहार शख्सियत बैठी हैं। डम्मी म्यूजियम से आए हैं अदाकार मोहम्मद अली।
सर कैसे हैं? शबो, हेलो शबो तूने बाल कटवा दिए? सर इरशाद भट्टी नाम है, शब्बो पता नहीं कौन। इरशाद शबो, ये क्या जुल्म है? मुझे मेरी जवानी लौटा दो। म्यूजियम चो अज वहीद मुराद साहब भी बैठे ने, उन्होंने नहीं दस्या तुसी? यार कौन से वहीद मुराद, ये तो उनके दादा लग रहे हैं। अरे पुत्र वहीद मुराद ही, मैं पिंडू लेते आया। ए चाचा तेरे पिंड दा वहीद मुराद से हो सकता। दुनिया ने तो हमें नजरअंदाज कर ही दिया था रजिया, तूने भी वही काम किया जो माशरे ने मेरे साथ किया। कैसी हैं मैडम, कैसी हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है। मोहम्मद अली साहब के साथ आपने ख़ानदान फिल्म की थी, बैसियत हीरो और हीरोइन। जी हाँ। कैसा कोई वाक़या याद है ख़ानदान का? कैसा है अली साहब? आपने नहीं बोलना, आपकी तारीफ़ या बदतारीफ़ी वो खुद करेंगे। ठीक है। उस वक्त इरशाद साहब नए नए थे, हम भी, और अली भाई भी कराची से नए नए आए थे। अली भाई हैं? अली वो एक गाना था, मैं और एक और लड़की थी, वो भी नई थी, है ना। हम दोनों वो गाना कर रहे थे, तो अली भाई के लिए हमने वो चारपाई पे चादर जो है ना कील ठोक के, उसके अंदर कोई चीज़ नहीं थी। अच्छा, नीचे चारपाई नहीं थी? हाँ, सिर्फ चादर? सिर्फ चादर थी। तो हमने उनको उस पर गिरा बिठाना था। अच्छा। तो वो ऐसा हुआ कि वो कर रहे थे, तो आके बैठे हैं ना, तो सचमुच गिर गए। आपको याद है ना अली भाई? ऐसा मुंडा शहर लाहौर दा मेरे दिल ते तीर चला बे। दिलदार सदके लखवार सदके। फिल्मों में आई कैसे हैं आप? जो आपका मिजाज लगता है, जो ये फिल्मी मिजाज भी नहीं है, सादा सिंपल, कैसे आ गई आप फिल्मों में? मैंने एक फिल्म देखी थी, उसका नाम था नाजी। नाजी? मैं सबिया जी उसमें थी। अच्छा। मैं उनको देख के बस मेरे दिल में आया कि मुझे भी ये काम करना है। अच्छा। अरे आपको मालूम नहीं जज साहब, सर इरशाद भट्टी, हमारे दौर में कितनी डेडिकेशन से, मेहनत से काम होता था। कितनी सर, जरा कोई मिसाल दे दें। मेरे कुल वसाइल एक गुर्दा था, मेरी सारी प्रॉपर्टी एक गुर्दा था। हाँ, तो आपका सर एक गुर्दे के साथ इतने अशाश बशाश जिए आप। और उस गुर्दे पे भी मैंने कढ़ाई करा ली थी। क्या मैडम भरिया मेला कीती जे, हाथ जोड़ी कीती जे, वो अकमल खान साहब दी को मनवर साहब दी गल सुनाओ। हाय हाय, कोई यूसुफ खान साहब दी गल दसो, सीधा रस्ता फिल्म तुसी उन्हां नाल कीती है। हाय हाय, ਜਿਹੜੀਆਂ मैं ਪੁੱਛੀਆਂ ने पहले पैक करवा लवां। मुनव्वर की एक बात है, एक मुनव्वर ज़रीफ, मुनव्वर ज़रीफ, उनकी एक बात है कि मैं एक फ़िल्म कर रही थी, तो उसमें उनका तकिया कलाम था, ओए मैं आप यतीम मैं तेनू ही यतीम कर दूँ। अब मैं मना करूँ कि ये मुझे यतीम ना कहें। मैंने उनको कहा खबरदार, मुझे यतीम मानो ना कभी, मैं नहीं कहना। अच्छा। इतने उन्होंने ब्रेक कर दी, मुझे समझाया डायरेक्टर ने, प्रोड्यूसर ने, मुनव्वर ने, मैं रोने लग गई। मैंने कहा नहीं, मुझे तो नहीं ये कहलवाना कि मैं यतीम, तुझे भी यतीम कर, तुझे भी यतीम कर दूँ। हाँ, तो इतना रोए कि ब्रेक की 2-3 घंटे में मुझे मनाने में लगे और समझाने में लगे। अच्छा। कि ये आपको नहीं कह रहे, नगमा को नहीं कह रहे। हाँ। ये कह रहे हैं रानो को, जो फिल्म की हीरोइन है। हाँ। जो कैरेक्टर कर रही है। हाँ। तो तब मुझे समझ आई, तो मैंने कहा अच्छा ठीक है। भाई यकीन करो, मैं तुहाड़ियां फिल्मां दा इतना शौकीन हां, मैं 10 किले जमीन वेचते ਉੱਥੇ ਸਿਨੇਮਾ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਲਾ। ਚਾਚਾ ਤੇਰੇ ਕੋ ਕਿੱਲਾ, ਉਹ ਵੀ ਚਾਚੀ ਤੇਰੇ ਗਿੱਟਿਆਂ ਤੇ ਮਾਰਦੀ ਹੈ। ਹਾਂ, ਮਾਰਦੀ ਗਿੱਟਿਆਂ ਤੇ ਸੁੱਜ ਮੂੰਹ ਜਾਂਦਾ। ਚਾਚਾ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਕੂੜ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨਹੀਂ, ਨਗਮਾ ਤੋਂ ਜੀ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਲਈ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਭਲਾ ਚੁਦਰਾਣੀ ਮੇਰੇ ਗਿੱਟਿਆਂ ਤੇ ਮਾਰ ਸਕਦੀ ਹੈ? मार सकती है। अच्छा मैडम जी, ये बताएं कि आपको किस अदाकार, कोई ऐसा अदाकार जिसके सामने डायलॉग बोलने में मुश्किल लगती थी कि वो इतना ऐसे उसके डायलॉग डिलीवरी अदाकारी अच्छी होती थी? अकमल ऐसे थे। अकमल? हाँ जी। अच्छा। मैं उनके साथ काम करती थी, तो वो ये पता नहीं चलता था कब किस वक्त क्या कह देंगे। अच्छा। चलते शॉट में वो अपने पास से भी कुछ कोई बात ऐसी करते। ये मुनव्वर ज़रीफ साहब के बारे में भी कहा। हाँ, ये वो भी करते थे। हाँ। दोनों में ये आदत थी। अच्छा। मोहम्मद अली साहब, अकमल, मुनव्वर ज़रीफ साहब,
किस के साथ ज़्यादा कंफर्टेबल होती थी आप? हबीब साहब के साथ तो आपकी शादी भी हुई। जी, ज़ाहिर है उनके साथ काम करते हुए मैं ज़रा रिलैक्स होती थी कि भाई ज़हनी तौर पे, क्योंकि दिल में थी ना एक बार। अच्छा, तो उस वजह से मैं उनको ये फिल्मों के दौरान ही अफेयर वगैरह या मोहब्बत वगैरह हुई? जी, काम करते हुए। अच्छा, लेकिन ये बताइएगा कि आपका मिजाज भी माशाल्लाह सादा सिंपल। जी, हबीब साहब भी पढ़े लिखे आदमी हैं, मैं इंग्लिश की हुई थी सुना है। जी हाँ। और पढ़े लिखे आदमी और सादा से, तो ये मोहब्बत कैसे परवान चढ़ गई और फिर कैसे इजहार हुआ? फिर एक हीरोइन ने कैसे शादी कर ली? जब आप एक दूसरे के साथ काम कर रहे होते हैं तो ज़्यादा जो नज़रों के सामने हो, मेरे ख्याल में, मेरे साथ तो ऐसा ही हुआ कि ज़्यादातर मैं उनके साथ, मेरी फिल्में थी और मैं उनके साथ काम करती थी, तो फीलिंग्स डेवलप हो गई अंदर ही कि भाई अच्छा है, या मेरा जो कंसेप्ट है जहन का वैसे हैं, इसलिए मेरे जहन में तो ये आया था। अब उनका मुझे नहीं पता। उनमें आप दोनों की एक बेटी? जी। अच्छा, और सुना है आपको बेटी हमेशा से मना करती रही कि फिल्में नहीं करनी फिल्में? जब से उसने होश संभाला, तो जब मैं जाने लगती थी तो वो कहती थी कि नहीं जाएं। मैंने कहा बेटा काम तो करना है। जज साहब, मैं जब छोटा था, पहले मैं शब्बो था, फिर मैं भट्टी था, फिर अब मैं जज साहब हूँ। मैं कौन हूँ? अरे मेरी सुन तो लो। सुनाए। मैं जब छोटा था, आप सोचते होंगे मैं एक साइड से। ख़वातीन व हज़रात, यहाँ एक ब्रेक। अली, अबे क्या है वे? सर अली मोहम्मद अली साहब जब छोटे थे तो क्या करते थे, ये इस ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। हाँ, तो मैं बता रहा था बचपन में मैं एक रोज सर एक सेकंड मैं सुनने लगा हूँ, आपका वाकई सुनने लगा हूँ। हाँ। पहले मैडम से सवाल अच्छा मैडम, ये बताइएगा कि आपका एक गाना था सुनवे बलोरी अख वालिया, ये अभी जो गाया भी और ये जो बड़ा, जिसने एक थरथली मचा दी थी अपने दौर में और आज भी गाया जाता है, तो ये सुना है वो जो खलीफा साहब थे जिनकी फिल्म में आप काम कर, उन्होंने किसी और से गवा लिया था, आपसे थोड़ा सा टाइम लिया और बस वो शूट 2-4 किए और बाकी सारा? हाँ जी, उन्होंने सेंसर वालों ने असल में उस गाने पे एतराज़ किया था। अच्छा, मतलब कुछ शॉट्स ऐसे थे कि उन्होंने एतराज़ किया कि ये नहीं सेंसर हो सकते। अच्छा, तो उन्होंने क्या किया कि ब्लैक एंड वाइट फिल्म थी, उन्होंने ब्लैक ये लिख दिया कोई ड्रेस का नाम। तो उन्होंने उसको किसी लड़की को या किसी को पता नहीं बुला के उन्होंने वो ड्रेस पहना के और लॉन्ग शॉट ले लिए उनके। अच्छा। हाँ, वो इसलिए कि वो कटिंग कह रहे थे हमें दें। हाँ। तो वो कटिंग करके उन्होंने उनके हवाले कर दी और चल गया वो। हाँ, चल गया और हिट भी हो गया। हिट भी हो गया। ख़वातीन हज़रात, जो मैडम अभी सुना रही थी खलीफा सुनवे बलोरी अख वालिया की, कि वो जब फिर उन्होंने लॉन्ग शॉट्स लेकर और गाना वो सेंसर से पास करवा लिया था, इन्हें डबल्स कहते हैं फिल्म में। और भारतीय फिल्म में एक फिल्म में पाकीज़ा फिल्म बड़ी मशहूर फिल्म है, उसमें मीना कुमारी का किरदार महाराज कथक ने अदा किया था और वो मीना कुमारी की जगह महाराज कथक वो लिबास पहन कर बैठ गए थे। तो ये बहुत दफ़ा ऐसे हो जाता है और ऐसे किया जाता है। ਇਹ ਵੀ ਕੰਮ ਦਾ ਹੀ ਹਿੱਸਾ ਹੁੰਦਾ ਜਨਾਬ, ਕਈ ਫਾਈਟਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਟ, ਕਈ ਡਾਂਸ ਦੇ। मैडम जी ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਵੀ ਗਾਣਾ ਸੀ ਆਂਦਾ तेरे लिए रेशमी रुमाल, हाय हाय वो भी बड़ा हिट होया। आज कैसा लगता है इस हमारी फिल्म इंडस्ट्री, मोई मुक्की फिल्म इंडस्ट्री, ख़त्म हुई फिल्म इंडस्ट्री, ख़त्म हो गई ऑलमोस्ट। जी हाँ। तो कैसा लगता है, दुख होता है? बहुत दुख होता है। मैं तो कभी स्टूडियो जाती हूँ ना तो मुझे रोना आ जाता है देख के। देखो ना कि साडी गवर्नमेंट, साडे लोग कोई ध्यान ही नहीं करते वैसे फनकारा। ये जरूरी है, इनके नाम के तो मेडल्स मिलने चाहिए, नमगा इम्तियाज। मुझे ये एतराज़ है इस हुकूमत पे भी और अपने काम करने पे, पिछली हुकूमतों पे भी जी, और इस पे भी। हाँ, इसलिए कि ऐसे लोगों को अवार्ड्स दे दिए हैं सदारती कि जो उसके लायक नहीं थे। आपको 450 से ज़्यादा फिल्मों के बाद जी 250 फिल्में जो आपकी बैसियत हीरोइन, बिल्कुल, और सुनवे बलोरी अख वालिया, बिल्कुल, और जदों हौली जे लेना मेरा नाम, नगमा बेगम को कोई अवार्ड नहीं मिला। कोई नहीं कोई से इस सदारती अवार्ड, सदारती अवार्ड की बात कर।
اور ایسے ایسے لوگوں کو میں دیکھتی ہوں کہ ایسی آرٹسٹوں کو ملے ہیں کہ جو اس کے قابل نہیں تھی. اچھا کیا کہنا چاہیں گے عمران خان صاحب سے, وزیر اعظم صاحب سے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہی کہنا چاہوں گی کہ خدا را جیسے آپ اپنی فیلڈ میں کامیاب ہوئے تھے کرکٹ میں اور کچھ بنے تھے, نام پیدا کیا, آپ نے یہاں تک پہنچے, تو یہ کیوں نہیں آپ کرتے کہ یہاں جو آرٹسٹ ہیں جو اس قابل نہیں ہیں, جن کو ضرورت ہے, تو ان کے لیے کچھ کریں. ارے اٹھلانا, مسکانا, گھبرانا, شرمانا, نغمہ کی ادائی ناز کا ایک زمانہ دیوانہ تھا. یہ وحید مراد صاحب جوانی میں بھی اتنے ہی فرینک تھے, نغمہ اس طرح تو انہوں نے کال نہیں کیا مجھے, لیکن بہرحال ان کو اجازت ہے. لیکن دنو میں دستا جاواں جی وحید مراد صاحب پیچھے عورتاں آندیاں نا, لڑکیاں, میرے ارشاد پیچھے بھی لڑکیاں ہوندیاں نے. اچھا یہ مہندی بڑی سونی لاندا ہے. خدا دا خوف کر, کوئی شعبہ دا چھڑ دے جندے میں کام نہیں کیا. اچھا سر, نغمہ بیگم بیٹھی ہوئی ہیں, تو ان کے ساتھ کیسا لگتا تھا آپ کو گانا پکچرائز کروا کے؟ ارے نغمہ بیگم کے ساتھ کام کر کے تو ایسا لگتا تھا کہ جیسے کوئی نابینا پتنگ لوٹنے کی کوشش کر رہا ہے. ارے آف کیمرہ بھی علی بھائی کہتی تھی. اچھا سر, آپ شہنشاہ جذبات تھے, مگر رومانٹک سین کرتے ہوئے گھبراتے تھے کیوں؟ ارے میرا تو دل دھڑک جاتا تھا, پسینے چھوٹ جاتے تھے, میرے دماغ میں اپنے بڑے تایا ابو آ جاتے تھے. وہ کون؟ انہوں نے مجھے ایک دفعہ رومانس کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا تھا تب. اچھا سنو, تو میں ایک جب چھوٹا تھا. اچھا سر, وہ ایک سوال آپ نے زیبا صاحبہ کو وحید مراد صاحب کے ساتھ کام کرنے سے منع کر دیا تھا, کیوں؟ ابے وہ جب بھی شوٹنگ پہ زیبا جاتی تھیں, وحید مراد ان کا سینڈوچ کھا جاتا تھا. خواتین و حضرات, یہ تھے ہمارے ساتھ موجود تھی نغمہ بیگم صاحبہ, سدا بہار نغمہ بیگم صاحبہ. لیکن آج انہوں نے جو اپیل کی ہے کہ اگر نغمہ بیگم کو صدارتی ایوارڈ نہیں ملا تو, اور جو ریوڑیوں کی طرح بانٹ رہے ہیں آپ شہروں گلیوں محلوں میں, تھوڑا سا چلو بھر پانی ہو تو وہ پانی آگے رکھ کر سوچئے گا کہ اگر نغمہ بیگم صاحبہ جیسے فنکار یا اس وقت موجود ہیں اور ان کو ایوارڈ نہیں ملا, حکومت پوچھ نہیں رہی, تو کیا کہوں میں. آپ پڑوسی ملک میں جائیں, وہاں وزیر اعظم کے بعد سب سے رسپیکٹفل یا رسپیکٹیبل کون ہے؟ لتا منگیشکر. وہاں بھگوان کی طرح وہ لوگ پوجتے ہیں اپنے فنکاروں کو, اپنے کھلاڑیوں کو, اپنے اداکاروں کو, اور ہمیں یاد ہی نہیں ہے کہ ہمارے ہاں اس وقت نغمہ بیگم موجود ہیں اور بہت سارے ایسے لیونگ لیجنڈ موجود ہیں جن کو ہم نے کہیں کا نہیں چھوڑا ہوا. ہمیں یہاں ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے. نغمہ بیگم جا چکی ہیں, لیکن ہمارے علی بھائی موجود ہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ میرا نکا جیا یعنی بچپن دا واقعہ ضرور سنیں, میرے بچپن کا واقعہ ضرور سنیں. تو سر 2 منٹ کا ہے. ہاں سر, میں سنتا ہوں صرف میں وہ اگلا سیگمنٹ ہے, تھوڑی دیر میں بھگتا کے آپ کے پاس آتا ہے. ہمیں اس طرح نظر انداز نہ کرو رضیہ, محبت نہ کرو لیکن پیار بھری نظر. بھائی مراد تیار تو نہیں, 10 صبح اٹھ کے اپنے سر سے چپیڑا ماردا. میں معذرت چاہتا ہوں, آپ کو بتانا بھول گیا کہ چائنا کا وحید مراد بھی یہیں موجود ہے. اچھا خواتین و حضرات, آپ سیگمنٹ ہمارا ہے سیر سپاٹے, مطلب دورے, حکمرانوں کے دورے. آپ کو پہلے نواز شریف صاحب کے بتائے, پھر آصف زرداری صاحب کے بتائے, آج ہیں وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے دورے. آپ کے علم میں ہوگا کہ جب نواز شریف صاحب کو سپریم کورٹ نے نائل کیا تو اس کے بعد 1 سال کے لیے شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم بنے. 1 سال میں, ذرا آپ سارے غور سے سنیں, 1 سال میں شاہد خاقان عباسی صاحب نے 19 غیر ملکی دورے کیے. وہ 50 دن بیرون ملک رہے. 214 لوگوں کو انہوں نے اپنے دوروں پر ساتھ سیر کرائی, یا سیر کرائی اگر آپ کہتے ہیں کہ مناسب لفظ نہیں ہے, تو 214 لوگوں کو وہ ساتھ لے کر دوروں پر بیرون ملک گئے. ان دوروں کا خرچہ تھا جناب چاچا, تو غور نال سنی, ان دوروں پر خرچہ تھا 25 کروڑ 95 لاکھ, یعنی 26 کروڑ کے قریب. 5 لاکھ گھٹ 26 کروڑ, 7 کروڑ 91 لاکھ 70 ہزار ہوٹلنگ کا خرچہ آیا. آگے سنیں جی, 89 لاکھ 90 ہزار, مطلب 90 لاکھ روپے کے انہوں نے
کھانے کھائے ان دوروں پر. شیر کھاندے سے جی اتنے پیسے ہیں. بس دیکھ لیں ساتھ اگر 214 لوگ ہوں, 19 دورے ہوں, وزیر اعظم پاکستان ہو تو کھانے تو چلتے ہی ہیں. 214 بندے لے گئے انہوں نے کی جا کے اتنے لینٹر پانے سے پتہ نہیں, وہ تو قبضہ لین گئے سی. 19 دوروں پہ اگر میرا مطلب ہے کہ یہ 10 سے 15 لوگ ایک دورے پہ تو ہوتے ہوں گے, سٹاف کتنا ہوتا ہوگا؟ وہ سارے ایک بندے نے دورہ پہنتا, باقی انہوں نے سامنے نے سارے اس لیے نال جاندے ہیں. بدتمیزی نہیں. اچھا آگے سنیں, ان دوروں پر 78,50,000 کے شاہد خاقان عباسی صاحب نے تحفے دیے. اچھا جی 78 لاکھ ساڑھے پیسے ہیں جو 78 لاکھ 78 لاکھ 50,000. یہ علی صاحب کو پتہ, یہ ہے آپ کی قوم کی یادداشت. آپ کو بتانا بھی فضول ہے خدا کی قسم. میں تو ایسے سر کپا رہا ہوں, دیوار سے ٹکرے مار رہا ہوں. میں سن رہا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ میں بتانا, لوگ کیا کہتے ہیں, اچھا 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 بس ختم, اچھا بس ختم. یعنی اس ہمارے ملک میں کوئی اس طرح کی چیز بتانا, یار دیکھیں خلاف ہو گیا ہے, یار دیکھیں فلاں خلاف ہے, یار دیکھ وہ ظالموں, یہ ملک تو ہم ساروں کا ہی ہے نا. شاہد خاقان عباسی صاحب کا بھی ملک ہے, میرا بھی ملک ہے, آپ کا بھی ملک ہے. اپنے ملک کے بارے میں اس طرح کی باتیں سنجیدگی سے تو سن لیا. عباسی صاحب تے آپ رائٹ انسان نے کہ وہ تے وزیر اعظم ہاؤس دے وچ بھی نہیں رہے. یہ دورے جو میں بتا رہا ہوں, یہ اعداد و شمار جو بتا رہا ہوں, یہ وزارت خارجہ نے قومی اسمبلی میں پیش کی ہیں. اس میں 1 روپیہ میں نے نہیں ڈالا یا نہ نکالا ہے. اچھا ارشاد ہو, آج یہ سلیم صافی 1.5 لاکھ دی چاہ پی گیا, ایندہ بھی درست کلکولیٹر کرے نا. ہاں یہ بھی یاد کرانا, سلیم صافی صاحب نے ایک بڑی اچھی سٹوری بریک کی تھی کے پی کے حکومت کے بارے میں. اس وقت عمران خان صاحب کی حکومت صرف خیبر پختونخوا میں ہوتی تھی. تو انہوں نے سلیم صافی صاحب کو جو چائے پلائی یا کچھ لوگوں کو اور چائے پلائی, اس کا ایکچول خرچہ کتنا تھا اور انہوں نے لکھا کاغذوں میں کتنا. یہ صافی صاحب نے کاغذ ان کے ہتھے چڑھ گئے, انہوں نے ٹی وی پر آ کے بتایا, لیکن یہاں کسی کی کان پہ جوں نہیں رینگتی. کے پی کے کا بھی بتاؤں گا آپ کو کہ کے پی کے میں پچھلے 2 حکومتوں میں تحریک انصاف کی حکومت نے کیا کیا گل کھلائے ہیں. اور یہ بھی بتاؤں گا کہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ارد گرد جو ان کے دوست ہیں, جو دوست ہیں, پیارے ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں. اور یہ بھی بتاؤں گا, کل آپ کو بتاؤں گا کہ وزیر اعظم صاحب نے رولز ریلیکس کر کے, قانون ریلیکس کر کے کتنے اپنے پیاروں کو بڑی گاڑیاں دیں. ویسے پٹی صاحب تسی بھی دوریاں تے جاندے ہو, ادھر تے تسی گلا شکوہ کوئی نہیں کرتے. اللہ کے فضل سے ابھی تک کسی ایک کے ساتھ کسی غیر سرکاری دورے پر یا سرکاری دورے پہ میں ساتھ نہیں گیا, اور نہ آئندہ جاؤں گا. اچھا آپ سنیں صرف جی, برطانیہ کے 3 ایم پی, ان کے ممبر ان کی اسمبلی کے, انہوں نے 3 لاکھ پاؤنڈ زیادہ خرچ دیے اپنے حلقے میں, اور جو خرچے وہ بھی جینون. ان کی ممبرشپ کینسل کر دی انہوں نے کہا کہ یہ آپ کے باپ کا پیسہ تھا کہ 3 لاکھ پاؤنڈ آپ نے زیادہ خرچے کر دیے. اچھا آگے سنیں, شاہد خاقان عباسی صاحب نے ان 19 دوروں پر, غور سے سننے والی بات ہے, 50,48,000 کی ٹپ دی. ساڈا ملک اردوں دا ٹپ ٹپ کرن لگ پے, ہر غریب آدمی دی چھت ٹپ ٹپ کر رہی ہے, اور یہ بار ٹپاں دی جا رہی. آگے سنیں, ایئرپورٹ ہینڈلنگ کے نام پر, یہ پتہ نہیں اب ایئرپورٹ ہینڈلنگ کیا تھا, کوئی اسپیشل جہاز طیارے کھڑے کیے گئے تھے, یا وہ جگہ کرائے پہ لی گئی تھی, یا اسپیشل ہینڈلنگ کی گئی تھی کہ جب ان کے جہاز آئیں گے تو اس وقت دوسرے نہیں اتریں گے. جو بھی ہو, 4,18,50,000 ایئرپورٹ ہینڈلنگ کے نام پر خرچہ آیا. تے پھر قوم نال مین ہینڈلنگ ہوئی نا. اللہ بھلا کرے, غلطی سے صحیح بات بول گئے ہو, لیکن یہ ہوتی آ رہی ہے, 73 سالوں میں ہوتی آ رہی ہے. اور شروع کے حکمران اللہ انہیں جنت نصیب کرے, وہ اس معاملے میں ذرا وہ خیال رکھتے تھے. ایک مرتبہ قائد اعظم محمد علی جناح کا سامان آیا, اور ان میں ان کے موزے بھی تھے اور 1-2 ذاتی چیزیں بھی تھیں. تو انہوں نے دیکھا اور وہ کہا کہ اس کی پیمنٹ مجھ سے لو, یہ سرکاری خرچے میں نہ لکھے. کبھی مجال ہے فاطمہ جناح صاحبہ کے علاوہ کبھی کوئی رشتہ دار قائد اعظم کے گورنر ہاؤس میں آ کے سویا ہو؟ ہمارے جو بنتا ہے اس کے بعد جا کے دیکھیں وزیر اعظم ہاؤس, ایوان صدر. ممنون حسین صاحب ہمارے ایک صدر گزرے ہیں, ان کے 22-23 خاندان کے فرد ادھر رہتے تھے ایوان صدر اسلام آباد میں, اور اس کے بعد انہوں نے ایک انیکسی صدر ہاؤس کی تھی کراچی میں, اس پر بھی قبضہ کیا ہوا تھا. ان 19 غیر ملکی دوروں پر
शाहिद खान अब्बासी साहब ने TADA भी वसूल किया कि मैंने दौरे किए हैं, मुझे TADA दिया जाए। वो TADA था 1 करोड़ 22 लाख। सुनिया अब्बासी साहब दे एनक्लेयर दे विच रहंदा कोई होर रहा है। ये बाद में किसी दिन बताऊंगा। इतनी इकट्ठी इन्फॉर्मेशन लेके आपका छोटे से दिमाग में ये घुसेगी तो फर्क तो कोई नहीं पड़ना। और सारे ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਖੁਸ਼ਕ ਗੱਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਸੁਣਾਇਆ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਂਗੂ ਕਿਤੇ ਖੱਪੇ ਸੱਤੇ ਹੀ ਨਾ ਹੋ ਜਾਈਏ। शाबाश तेरे ते जेदा। और सर जी तुसी तो बहुत ही सेंसिटिव हो गए हो, साड़ियां किहड़ा कोई रजाइयां चुक के ले गए। जेदा जी थोड़ियां रजाइयां नहीं, ये लोग थोड़ा मुस्तकबिल चुक के ले गए ने, थोड़े बच्चियां दा मुस्तकबिल। बच्चों से याद आया, मेरा बचपन का वाक़या है। जब मैं छोटा था। अच्छा सर, मैं आपका वाक़या तो सुनूं। आज पटी साहब ने बढ़िया नहीं होने देना था। मैं सुन लूंगा, नहीं सुन लूंगा, मैं सुन लूंगा। तो ये आप लोगों के बच्चों का मुस्तकबिल ले गए हैं। मैं अपने और किसी एक की बात नहीं कर रहा, मैं बार बार कह रहा हूँ, किसी एक की बात नहीं कर रहा। 73 सालों के बाद मैं एक फ़िक्रा, हसन निसार साहब का एक फ़िक्रा है, उसको मैं बार बार दोहराता रहता हूँ कि इन्होंने जो पैदा अभी नहीं हुए उन बच्चों के भी बयाने पकड़ लिए, वो भी गुलाम हैं, वो भी, उनका बचपन भी गया। अबे हुक्मरान, तुम्हारे बच्चों का मुस्तकबिल ले गए और भट्टी साहब मेरा बचपन ले गए। अच्छा चलो सर प्लीज, अब प्लीज थोड़ा सा टाइम है, जल्दी से सुना दो। सुना दो जी, सुना दो, सुना दे। अच्छा वाकया कुछ यूँ है, जब मैं छोटा था तो एक हमारे गांव में एक छोटा सा कुआं था। अच्छा, आज भी मुझे याद है, उस कुएं के किनारे चंद। ख़वातीन व हज़रात, आज के लिए इतना ही, आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं, अल्लाह हाफ़िज़।